बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम प्यारे भैया, कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद सजावल और आप देख रहे हैं सजावल गोल्ड फार्म यूट्यूब चैनल। अल्हम्दुलिल्लाह, आज आपको मोहम्मदपुर मंडी का विज़िट कराऊंगा, इस तरह की चीज़ें आपको दिखाऊंगा। एक नंबर और मोहम्मदपुरी प्योर और राजनपुरी बगपट है, ये देखें माशाल्लाह हीरे हैं। और कौन कहता है कि मंडी में एक नंबर चीज़ नहीं आती? हर बंदा यहाँ से मंडी में ख़रीदारी करके फिर गाँव में ले जाते हैं, उनकी कटिंग करते हैं और उनको गाने शाना लगाते हैं, फिर वही चीज़ एक नंबर बन जाती है। ठीक है, आपको मैं अब आज दिखाऊंगा इस मंडी में कितने जानवर वीआईपी होते हैं। जो बंदा गांव में आ जाता है फिर वो फंस जाता है, वो कहता है यार मैं आ गया हूँ, फिर लेने पड़ेंगे इधर से जानवर। मंडी में आए, अगर जिस मैंने गोट फार्मिंग करने वो मंडी का विज़िट करे, रेट सुने, पूरी मंडी का चक्कर लगाए, रेट सुने, फिर जाके किसी के फार्म पर जानवर ख़रीदारी करें, क्या के उसको पता चल जाएगा कि यार बाकी रेट मंडी में ज़्यादा या इधर ज़्यादा है, और आपको बहुत अच्छा पता चल जाएगा इंशाल्लाह। हमारी तो सोच होती है कि दोस्तों को अच्छी अच्छी चीज़ समझाएँ, बताएँ और अच्छे जानवर दिखाएं। ये आपको अच्छे जानवर दिखा रहा हूँ, वीएपी और बहुत ही प्यारी नस्ल माशाल्लाह, प्योर राजनपुरी में। ये देखें माशाल्लाह कितने खूबसूरत पट है माशाल्लाह, तोते नाग में बिल्कुल एक नंबर जैसे होती ना तीस चीज़, वैसे एक नंबर चीज़ है माशाल्लाह। हीरा और इसके थान भी चेक करें माशाल्लाह, हीरे बहुत ही प्यारी चीज़, आउट क्लास बकरी है माशाल्लाह, ज़बरदस्त चीज़ है। ये देखें माशाल्लाह, आगे चलते हैं और वहाँ काफ़ी सारे तादाद में जानवर खड़े हैं। ये देखें प्योर राजनपुरी में जानवर होते हैं, मंडी में आप विज़िट करें एक एक नंबर चीज़ होती है माशाल्लाह। ये देखें इसको भी चेक करें, ये देखें माशाल्लाह इस तरह के बकरे आप खरीदारी करें, कौन कहता है मंडी में एक नंबर चीज़ नहीं है माशाल्लाह। वीडियो एंड तक देखें, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा, चीज़ें देखें दिल भी खुश हो जाएगा। एक नंबर चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ, ये बच्चे देखें, ये बकरी चेक करें राजनपुरी में, ये लाइनें देखें और ये फीमेल भी चेक करें माशाल्लाह। ये देखें जानवर काफ़ी तादाद में खड़े हुए, वी आई पी जानवर सारे खूबसूरत ओरिजिनल राजनपुरी में। ये चीज़ें देखें माशाल्लाह, आपको मज़ा आएगा, आपको वीडियो चेक करें, सारे जानवर टोटल दिखाऊँगा इंशाल्लाह। वी आई पी एक नंबर चीज़ें होंगी माशाल्लाह। और ये देखें सबसे अच्छी जो है ना मंडी बेहतर लगेगी आपको, मैं तो कहूँगा जो भी दोस्त ख़रीदारी करना चाहते हैं, जो 20 लेना चाहता है, जो 50 लेना चाहता है, वो मंडी का विज़िट करें, रेट चेक करें। और ये मंडी जो होती है ना सोमवार को लगती है, पीर वाले दिन, जुम्मे वाले दिन जो मंडी लगती है चोटी की होती है, डेरा गाजी खान की, बेकार मंडी होती है, कोई चीज़ की ढंग का माल भी नहीं होता। ठीक है, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, आप देखें अपनी मर्ज़ी के साथ सोच विचार करके आएँ जानवर खरीदारी कार्य करने, तो कचरा एक साइड पर होता है, राजनपुरी प्योर एक साइड पर होते हैं। ठीक है, क्योंकि ये मंडी है, अच्छी जानवर एक साइड पे होते हैं, बुरे जानवर भी एक साइड पे होते हैं। ये देखें कितने खूबसूरत जानवर खड़े हुए हैं, सिर्फ क्या है विज़िट करें मंडियों का, रेट चेक करें, हमारा भी रेट चेक करें, आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। हमारा तो काम होता है इंशाल्लाह आपको अच्छी चीज़ दिखाएं, और वी आई पी खूबसूरत कहीं पर थी मैं तो। ये देखें माशाल्लाह ये दो बकरियां, प्योर राजनपुरी में बकरियां इंशाल्लाह आपको दिखा रहा हूँ टोटल। ये मंडी है, ठीक है, ये मंडी खड़ी हुई, इधर मंडी लगी हुई है, मोहम्मदपुर की मंडी है। और जो भी दोस्त आना चाहते हैं, अदा है कितने पैसे? दो फीमेल नीचे दांतों में दो दांत है, 42,000 मांग रहा है। जो भी दोस्त रहना चाहते हैं इंशाल्लाह, ये कोई 32-33,000 की मेरी समझ आ रही है। ये मंडी, ये देखे चीज़ें, ये होती है ओरिजिनल। ठीक है, पूरी मंडी का आपको विज़िट कराऊंगा इंशाल्लाह, आप देखें आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। ये देखें मंडियों में किस तरह की चीज़ें होती हैं, आपको भी पता होना चाहिए कि वाकई चीज़ें एक नंबर और प्योर राजनपुरी में चीज़ें होती हैं। मोहम्मद सजावल नाम मेरा, डेरा गाजी खान से, एक नंबर चीज़ें देखें और गांव से, गांव के फरार से बचें, आपकी जो है ना उसमें भलाई होगी। जो चीज़ मैं कह रहा हूँ आप समझदार हैं, ठीक है, हम तो हर बंदे को जो है ना अच्छी बात बताते हैं। वो मंडियों में विज़िट करें, गोट फार्मिंग करना चाहता है तो अच्छी चीज़ ख़रीदारी करें, ठीक है, हर चीज़ का फ़र्क भी होता है ना माशाल्लाह। अब आपको पट्ठे भी दिखाता हूँ ना, ये पट्ठे भी खड़ी हुई हैं, थोड़ी सी मुझे है भी जल्दी इंशाल्लाह आप आएँ। ये सारा माल जानवर जो अक्सर आए हुए हैं गांव के हैं, ठीक है, मैं आपको जो बता रहा हूँ ना,
میرا تو ہر بندوں کے ساتھ اچھا تعلق ہے، اچھے تعاون کے ساتھ دیتے ہیں. آپ الحمدللہ دیکھیں، کامنٹس چیک کریں، ہر بندے کے اچھے کامنٹس ہو تو جائیں. ایسے بندہ وہ کہتے ہیں دور سے پہاڑ اچھا لگتا ہے میری جان. ٹھیک ہے، یہ منڈیوں کا وزٹ کریں، میرا تو یہی ہے جو ہے نا دوستوں کو پیغام ہے. اچھی ویڈیو لگے تو لائک شیئر بھی کر دیں، ماشاءاللہ سبسکرائب بھی کر دیں جلدی جلدی، اور آپ کو مزید اچھی ویڈیو انشاءاللہ دکھائیں گے. اور میں ہوں آپ کا میزبان محمد سجاول، اور آپ دیکھ رہے ہیں سجاول گوڈ فارم یوٹیوب چینل. ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، اوریجنل راجن پوری آپ کو دکھاتے رہتے ہیں. ماشاءاللہ آپ آئیں گے منڈی میں، محمد پور کی منڈی میں آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ. اب جو بھی کریں منڈی کریں بس. دیکھیے ماشاءاللہ آپ کو سمجھانا ہمارا حق بنتا ہے، چیزیں دیکھیں، ایک نمبر کوالٹی کی پہچان کریں، اور وزٹ کریں منڈیوں کا، ریٹ چیک کریں. میرے پاس بھی آنا ہے آپ نے نا، ریٹ چیک کریں میری جان، منڈیوں کا ریٹ چیک کریں انشاءاللہ، کیونکہ آپ کے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں گوٹ فارمنگ کرنے کے لیے، آپ کو بھی ساری باتوں کا علم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ایسے نہیں کہ چھلانگ لگا دے کنویں میں میری جان، اس طرح نہیں کرنا. ہٹ بنے کو یار، یہ بکرے تین ہیں، فور سیل کھڑے ہوئے ہیرے پیور راجن پوری میں، 35,000 روپے کے یہ تینوں ملیں گے آپ کو، ہیرے ہیں ماشاء اللہ، ہیرے کھیرے اور 8-8 مہینے کے بکرے ہیں. یہ اگلے سال ماشاء اللہ یہ بھینسوں کی طرح وزن ہوگا ان کا انشاءاللہ، وی اے پی نسل ماشاء اللہ، ایک نمبر راجن پوری پیور میں ماشاء اللہ ہیرے ہیں. دیکھیں بکرے ماشاء اللہ کتنے خوبصورت ہیں. ویڈیو اینڈ تک دیکھیں ماشاء اللہ، آگے بھی بہت سارے جانور کھڑے ہوئے ہیں، آپ کو دکھاتا ہوں انشاءاللہ. اور یہ بکرا دیکھیں ماشاء اللہ، ٹور ہے ٹور، ٹورو والوان راجن پوری پیور میں ہیرے ہوتے ہیں الحمد للہ. ویڈیو اینڈ تک دیکھیں ماشاء اللہ، آپ کو مزہ آئے گا. چھوڑے کان چھوڑے ماشاء اللہ، بیٹھا رہے بہت ہی پیاری چیز ہے ان شاء اللہ. اور یہ بریڈر دیکھیں ماشاء اللہ، پوری منڈی کا وزٹ کراؤں گا آپ کو، ہیرے ہیں ماشاء اللہ. سب سے پہلے ہمارا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، اچھی لگے ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں. جو بھی بکرا پسند آئے اسکرین شاٹ سینڈ کریں، مزید ویڈیو اور بھی مل جائے گی ان کی. یہ منڈی لگی ہوئی، یہ بکرے ہیں اس طرح کے ماشاء اللہ ادھر ماشاء اللہ. یہ دیکھیں خسی بکرے ادھر رندن کھیرن، کتنے پٹھا تھا منگتا پہ، 60,000 60,000 مانگ رہے ہیں. خسی بکرے ہیں سارے دھندے ہیں، ٹھیک ہے، اور اچھے بکرے ماشاء اللہ. یہ 38-40 کے لگ بھگ پٹھا ہے. اور یہ خسی بکرا کھڑا بڑا ماشاء اللہ، وی اے پی ادا کتنے کا ہے، ایک دا دے سے کتنے نورتے گا رہے ہیں ماشاء اللہ. ڈندے کی میں چھگا ہے تھوڑے بکرا رکھتے چھگا ماشاء اللہ، وی اے پی چیز ہے. بس بس پیور راجن پوری میں ہیرے ماشاء اللہ، کیونکہ ایک جگہ پہ جاؤ گے نا دوسری جگہ پہ جانور اور آئیں گے. منڈی بھری ہوئی ہے، ٹھیک ہے، یہ کھڑے ہوئے ہیں بکرے، یہ ساری منڈی بھری ہوئی ہے. ایک بندے کے ہٹیں گے نا دوسرا بندہ ملے گا، کیونکہ آپ کو اچھی پہچان ہوگی، ریٹ بھی اچھا پہچان ہوگا کہ یار واقعی ریٹ بھی اچھا ہے، بکرے بھی اچھے ہیں، جانور سارے اچھے ہیں. جال بھائی تھے ایک منٹ ایڈیا اور ہم زور تھے، ہاں ماشاء اللہ چیزیں دیکھیں، منہ اور تک بکرا تھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ زبردست. ادھر چلا ماشاء اللہ، ایک شیرا زبردست، ایک خسی وغیرہ پیور راجن پوری میں ہیرا. یہ جوڑی دیکھیں، منڈی ہے، اس میں ہر رنگ کا مال ہے، ہر کلر کا مال ہے، ہر ڈیزائن کا مال ہے، ٹیڈے ہر نسل میں آپ کو جانور ملیں گے انشاءاللہ. چیزیں دیکھیں ماشاءاللہ، وی وی آئی پی ماشاءاللہ، خوبصورت ایک نمبر.